अगर चारों का अस्सलाम वालेकुम मराकज सेंट्रल पॉइंट माशमारा चबादरा वशत कनी चूँकि बस्तगे रोज मुख्तलिफ इशूज़ सरा मराकज को तगा खासतौर पर महकमा फिशरीज हवाला में दो प्रोग्राम को तगा तो मरूची पदा ग्वादरे एम इशूज़ जनरल इशूज़ ग्वादरा डेवलपमेंट हवाला मकामी मरदमानी फ़ायदा मार्केट फ़ायदा दोनों मगा ग्वादरा ये बाज़ चर्चा ही आपने मगा ग्वादरे नाम गरत भी तो ग्वादरा ची बुनियादी मसाइल के मरदमा दरपेशा चर्ची सब बाज़ अड़ो जंजा वधी होगा तो मरूची के मराक्षा माँ ग्वादरे ची सीनियर सहाफ़ी अहवालकार कैस्ता दावत दाता ना चूँकि मुख्तलिफ इशूज़ सरा रिपोर्टिंग करना या उसी तजुर्बा बुनियादा बाज़ें जेड़ा कैसा आना शर्रिया सरपदा या ग्वादर जी जो ग्वादर चौड़ा दिमरवी ने मगा रहोगा छः मसाइल तो मरूची की मराक्षा माँ दावत दादा जिसमान बलोच साहब के सरपरस्त आला ग्वादर प्रेस क्लब है सीनियर साहब ही बस्तगी बाज़ साल नहीं आई तजुर्बा सर मात्र वशत करती मराक्षा नूर मसन साहब आम ग्वादर प्रेस क्लब है साबिक सदर हैं रिपोर्टर है नुमाइंदा वशत न्यूज़ है दोनों सही मेहमान शरीफ इब्राहिम अहम एक नौजवानी अहवालकारी और मुख्तलिफ इशूज़ सरा मराकश प्रोग्राम का तो आई हम चीज़ सालान तजर्बा ग्वादरे मसाइल जीटा चिपेमा चारी तो इस मसला बन चुके तो बाज़ साला साफत का नगाए तो सीनियर तरीन साफ़ी वालक बे ग्वादरे ग्वादरे मागने के माजिए मसाइल बेवान या मरूची चीज़ें जीड़ा मौजूद है तो बुनियादी तौर पर अच्छी सरपत है कि अच्छी बुनियादी जीड़ा मरूची नोके जदीद दौरा ग्वादरे मरदमा दरपेश जब यहाँ तक ग्वादर ताल्लुक है ग्वादर ये वादा कहते हैं सी पैक है जूमर है बुनियादी तौर ग्वादर 92 के पाकिस्तान शामिल भी था सारी 19 विपक्ष एक पाकिस्तान शामिल भी था मखलूक के कहते हैं बुनियादी मकसद ये भी था कि मैं जमहूरी मुल्क तो का इधर जिंदा ग्वाजे ने चूँकि पेशा हुआ सुल्तान वाला भी था उदा कहते कस्ता ना गप जनगे ना इजहार करने अकबूत था ना कहते हैं देखिए ये बुनियादी मसाइल अलबित तो ये हवाले से गुशक भी था मखलूक से मैं रादर बरा कहते मालूम कर ये सरपंच को था कि अगर मैं पाकिस्तान शामिल भी बड़ा मायदा शर्रे जिंदगी वाजे बुनियादी तौर हर एक इंसान है ये आइए बुनियादी हक के आ रहा तालीम दे हक भी आ रहा रोज़गार दे हक भी आ रहा कहते हैं ज़िंदगी तहफ़्फ़ुज़ हक दे हक भी तो माँ ये वादा समझा कि बुनियादी तौर मायदा बुनियादी मसला कहते हैं रोज़गार आप बिजली और ये जदीद दौरा कि बिस्तो यकुमी हस्ते करना माँ ज़िंदगी को आगे गए भले मैं आलशी के ना हमारा बिजली हस्त ना हमारा प्रॉपर वो के हस्ते आप देग भी और ना के हस्ते में तालीमी सर तवज्जो हस्ते मरकूज है तो माँ सरपद माँ ये दौरा के चाइना हस्ते एक मजने हवाला याद का ग्वादरा डेवलप करने का ग्वादरा डेवलप बैग पाकिस्तान डेवलप बैग है माँ सरपद भाई तो बुनियादी तौर बायद इसी के दे ग्वादरे मखलूक आ रहा हमारा बेसिक के फैसिलिटीज़ बुनियादी के हस्ते ये लूट आधे तो माँ गंदगे तालीमी हवाला यूनिवर्सिटी को कैंपस कायम कनक भी था एक रास्ते में माँ इश्कुता के निमल यूनिवर्सिटी भी बन गए और माँ ये सरपत भी थे कि चाइना और पाकिस्तान तावन एक प्राइमरी स्कूल के हस्ते अहम टाइनक भी था लेकिन ये के हस्ते मखलूक के बुनियादी के तालीम है ये ज़रूरत नहीं बल्कि हमारे स्कूल के ऑलरेडी हस्ता हमारे कॉलेजेस के ऑलरेडी हस्ता अपग्रेड कनक बेबा आए के हस्ते बुनियादी फैसिलिटीज़ देख भी टीचर के हस्ते आरक बेबा शर्री टीचर ट्रेंडिंग टीचर आरक बेबा और मखलूक आरक के हस्ते तो फैसिलिटीज़ के दे मात पे या मखलूक के हस्ते सरपद भी कि वाकई वानग हस्ते शर्री चीज़ें मैं चुक्कानी के हस्ते फ्यूचर शहर भी ये अवेयरनेस के हस्ते दिमाग है मौसम बुनियादी तौर बुनियादी सहूलत आप बिजली अमरैया के हस्ते तालीम वाला वायद है देम रवी देगी तो नूर मसन साहब चूँकि तहम साफ़त वाला तजुर्बा तो मुख्तलिफ इशूज़ सरा नोट करने आना और तब तो बुनियादी मसला शुमा सरपत में चूँकि इसमाइल साहब कुछ कि हम बेसिक फैसिलिटीज़ बुनियादी आसराती कस्ता इधे मल्लुका अवेलेबल ना तो ये वाला हुकूमत बलूचिस्तान मुंतखब नुमाइंदा किस्ता आपकी जिम्मेदारियों पर्चा पूरा न करना और तुम्हारा बेसिक फैसिलिटीज़ कस्ती हमेशा जिम्मेदारी من طورة الكوثر بسبب
ما مختلف حوالہ بارہ رپورٹ کے طور مختلف ہوتی ہے آرٹیکل ہم نوشتہ کرتے ہیں واسطے پر جو صحافی کرد ہمیشہ کے صحافی آدھے کا اقتدار صاحب اقتدار مردمان پیش داری کہ اگر مخلوق ضرورت چاہیے مخلوق مشکلات چاہیے مخلوق پریشانی چاہیے تو یہ حوالہ ما بحیثیت صحافی ہوتی رپورٹ کو تو مثال ہیں چونکہ اسماعیل صاحب کو شکا ہے یک انسان یا کہ ایک علاقائی مردمانی واسطہ بنیادی سہولت یا بنیادی ضرورت مرچی زندگی بے واسطہ آپ ہیں کہ گوادر موجود نہیں اور یہ بارہ ہمارے بشتہ ہوتا ہے صحت ہیں اسپتال ہیں کہ بنیادی صورت بحیثیت بلڈنگ موجود ہیں بلے آدھے کی سہولتیں موجود نہ آئیے متعلقہ ہائی لائٹ کو معاملہ آنا روزگار ہیں یا کہ خاصی وڈیا ماہی گیر نہیں والا اگر ماں گپ جنے چونکہ تو گیشترے مردم ماہی گیر اور من ہمیں سرپدباں کہ اگر ماہی گیر یہ صنعت دا نقصان نہیں مگا برو تو ادھر دکاندار ہم نقصان آ رہو ادھر ملازم ہم نقصان آ رہو ادھر عام مخلوق نقصان آ رہو پر اگر ماہی کے سرا ماہی گیر رو ماہی کا گیت بلے ہمیں ماہی کے سرا دگے صدانی اور ہزارانی مخلوق کاروبار کا بزنس کا تاکہ انٹرنیشنل اور نیشنل سطح بزنس صورت کاروباری صورت یا کہ زر مبادلہ صورت پاکستان تو بلے آپ موجود نہ تو ہمیں بڑا مغشہ سوال یہ بڑا ہے کہ منتخب نمائندہ علاقے آہن کردار چاہیے میں کہا رہا ہمیشہ کہ منتخب نمائندہ نا یہ پیغام برسے نے اور دونی گپنتو کا اہم ترین گپنتو کا یکی ہوا یہ شند کہ ہمیں منتخب نمائندہ کستا اور ہمیں دے گا ہمیں علاقے گا ہمیں ذلہ چی تعلق ہے ہما چیزہ کہ من بحیثیت صحافی زانا ہما چیزہ اشری سر بخوبی ذاتے نہیں آئیشی حلے میں مگا نہ رو آدھے کے قصے اور بارہ وحدی کو مہانی گما گرجو تھا تو آہانی مسئلہ گشک ہمیشہ بیانیہ ہمیشہ کہ مارا چاہ حکومت بلوچستان نہیں ہوگا ہم پنڈ کے دستے آباں آپ پنڈ ناکافیاں مثال کا پا دلائل ایوڑا دیاں کہ گوادر دراجی ضلع گوادر دراجی یا کم پی اے شمیل مدرستان نگاستے ہیں اور نیم ایم این اے آہنی گوشہ گمشی ایم پی اے گوشہ گمشی کہ مارا ہما پنڈ کے رسی 700 کلومیٹر دراج اور جاگے 105 کلومیٹر جاگے 100 کلومیٹر جاگے گیشتر کمتر پرانے علاقہ کہ بلوچستان آبادی اور گوادر آبادی شنگ و شانگ ایک علاقے تو اوشہ ہمارا سڑک کے واسطہ ہمارے بجلی واسطہ ہمارا آپ کنیکٹیویٹی کنیکشن واسطہ میں پھنڈ کے سے ناکافیاں پری واسطہ میں گیشتر مشکلات مارا واسطہ ای آہنی دلائل و آہنی جواز ہیں فنڈ کے رضی آئیے تو کم 10% بھی کر سکتے بالکل تھی گپ راستہ اور ماں ہمیں مسئلے سر گاپن دیتا کہ اگر ہما پنڈ کے تئی دستائیں دستیاب ہیں طرح حکومت بلوچستان تردانتی بحیثیت بحیثیت علاقہ نمائندہ یا بحیثیت منسٹر پرچی کے تو ہما موجودہ صورت بے تو ہم شریں وڑیا ایمانداریں وڑیا مناسبیں وڑیا خرچ پہ گانا گیشتر ما اگر ایک اپا پوچھیں کہ خرابی اور کرپشن نظر آن تو من کہا ایک غلط نبی مثال ایک اپا مرچی کے سے درست مردم سیاسی ٹیکدار جوڑ کر دیکھتے ہیں او آہن تو کا گیشتر کہتے ہیں ہما مردمان کے ہما پارٹی اگوانی تعلق ہے کلا پارٹی بھی کسی نامہ منشن کرنے نہ لوٹا بلے اکثر اوقات ہمیں اوڑا بیتا لہذا ایک استنشید گردارہ شما کود کریں ایک مناسب ہے ایک موضوعی جواب یہاں کرا موجود نہیں اور آنے کا پر جواز کرنا کہ جی آپ چا بنا لور دیں یعنی مارا چی پیسر یہ مسئلہ آئے گا اور لاہتے مسئلہ کس طرح میں 10 رسا میں کنٹرولا گیشن تو یہ انجام تو شریف بن چکے تو ہم رپورٹ کریں مختلف ایشوز ہیں سرا تو بنیادی طورا مغوادر شہر ایک اپا جنے تو مردمانی چھ بنیادی مسئلہ ہما غریب طبقہ مردمے کہ ہاں یہ مسئلہ فیس کرنا ہے درپیش ہے منتوار سر یہاں ادا استے زیادہ تر مسئلہ جو استے بے روزگار یہ گے ادھر زیادہ طبقہ مردم استے ماہی گیریا کو استے وابستے اور اچھتے استے دریا ہم ادا استے نبی بارے استے بارے نہیں وعدے کہ دریا نبی اور ادھر مردم زیادہ تر میں بے روزگاری ایسی استے بے روزگاری نے آماچ بنتے اور دونی دا استے آپ ہم مسئلہ دا استے زیادہ تر لینے مسئلہ بھی ہم استے ادھر زیادہ تر مردم استے لینے بلہم بھی ہم دے گا یا بلے پدا بھی ہم لین ادھر دے گا استے نوے گا ہیں مثلا چونکہ بے روزگاری کہتے ہیں پورے بلوچستان میں مسئلہ ہے ڈسٹرکٹ گوادر کہتے ہیں مثلا اپرچونٹی گوادر ایئرپورٹ ہیں یا مثلا تو اس چیز سفر ہے کہ صوبائی سطح ہم جواز کے اسنا ہے مردمانی کا آپ اچھا کریٹ کرنا بنیادی طور ہے کہ بلوچستان تو کا یہ وعدہ بعض ہستے پوسٹ ہستا ویکنسیز ہستا
गोस्तंगी गवर्नमेंट আছে আমি পেদা কা ইশান तकरीबन मन केला अस्तेन भाज रंदा के अस्ते रोटाइज भी कनेक्ट बिते के मा सॉरी ये रोटाइज भी कनेक्ट बिते हैं कि माँ अस्ते नो के अस्ते पोस्ट आनी वैकेंसीज अस्ता माशा अस्ते मखलूका दे ग्लूटे ये वादा एक अंदाजे पूरे बलूचिस्तान के अस्ते 20 to 5000 गेश आसामी अस्ता बलेशानी अस्ते पेलप कनक बुआगा नहीं आइए बुनियादी वजह माँ सरपदमा के अस्ते पूरे बलूचिस्तान गप्पा वादा माँ सरपदमा के उदा काबीना अमेरिका के मिनिस्टर अस्ता या गवर्नमेंट के अस्ते अमेरिका एमपीज अस्ता आयनी ख्वाहिश आयनी लोट अस्ते हमें भी के माँ मखलूका वाद अस्ते भर्ती बेकने वती मर्दमाना रेकमेंड बेकने पर्ची बुनियादी तौर ऐसे के माए बलूचिस्तान बल्कि पूरे पाकिस्तान मेरिट के अस्ते हमेशा वायलेशन में गए तो बलूचिस्तान स्पेशली के अस्ते हर किसी के मुंतकिद भी अब पार्लियामेंटर और आ इन्वेस्टर है माँ सरपद बा कि पब्लिक के नुमाइंदा कम इन्वेस्टर ज्यादा है पर्ची करोड़ानी रुपए एक मर्द में खर्च कर रहो पार्लियामेंटर निंदी अगर कॉन्ट्रैक्ट भी आगुशी माँ हस्ते वती शिता वती साहब अगर पोस्ट भी आगुशी मनी नाको मनी बिरादत मनी तरीजत दुरसा के हस्ते बेरसी तो बुनियादी तौर मैं बेरोजगारी है ग्वादर मांगुशो बाय देशे के एक आसराती असता एक डिपार्टमेंट असता या पोर्ट हैंडलिंग में लेबर वास्ता कम से कम ग्वादर मखलूक वजीर दी धूमी ऐसे बुनियादी तौर बाय देशे के पोर्ट हैंडलिंग कंपनियां इशियारा के हस्ते बाउंड कनक बीते के जी ग्वादर अमा के जरकेज दरिया बीता आव ग्वादर पोर्ट हस्ते बुरता नु आ ग्वादर पोर्ट बरगाचे ईशानी के हस्ते रोजगार कम बीता बाज माई गिरा होती कारोबार जल्दी अल्लाह था आ मजदूरी करने या मजदूरी भी नरसी बाय दिशे के हस्ते कंपनियारा इधे मुंतकिब नुमाइंदा बाउंड बुकते कि जी शुमा ये मर्दम के शिकारगाह के शुमा बुरतगा मैदानी बाय दिशे के हस्ते शुमा एडजस्ट भी करने ताकि शन ये अमेदा हस्ते नौकरी बिकना लापी बिगरा बोरा वो माइकरा बुनियादी तौर अरकसे के सेक्रेटरिएट लेवल है ब्यूरोक्रेसी मर्दुमग आस्ता विदिन डिवीजन या विदिन प्रोविंस आ मर्दुमानी अरकसी हस्ते कोशिश हमें भी कि जी माँ वती मर्दुमा रिकमेंड भी करना मिनिस्टर जदा एमपी जदा ये हवाले है चूँकि मेरिट सर अमल के कनक नवी तो आम मर्दुम गरीब चौक अमा के बस जगह टैलेंटेड है लेकिन आस्ते देमात के नका माँ सरपदमा अगर जाने वड़िया के हस्ते अगर वरना नौकरी दे एक लोटा बड़ा बेहतरीन रहा हमेशा क्या मेरिट हस्ते तरजीह भी मेरिट मामूली वजह से भी जी ठीक ब्रेक दूरी पता कैमरा था चारों का शुक्रिया साहब भी इस्माइल बलूच साहब जो ब्रेक पर पता शुरू नहीं पाएंगे